अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पायरेंट्स। जिन लोगों ने मेरी पहली वीडियो देखी है उनको मालूम होगा कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो पावर फेलियर की वजह से मैं उस वीडियो को कंटिन्यू नहीं रख सका। इसलिए मैंने ये फ़ैसला किया कि मैं उस वीडियो का सेकंड पार्ट बनाता हूँ, क्योंकि रिसेंटली मैंने कल वो वीडियो दोबारा सुनी खुद से, तो मुझे मालूम हुआ कि कुछ 2 से 3 पॉइंट्स हैं जो कि मिसिंग हैं, जो कि उस वक्त मैं बताते हुए भूल गया। और उसके अलावा 1-2 जगह पर वीडियो में मैंने मिस्टेक भी की है, तो मैंने सोचा कि वो भी क्लैरिफाई कर लूँ। इसके अलावा उस वीडियो का मेरा रिस्पांस बहुत अच्छा रहा। मुझसे काफ़ी लोगों ने कांटेक्ट किया, कुछ टीचर्स ने भी कांटेक्ट किया जो कि जॉब चेंज करना चाहते हैं, आगे से आगे जो है वो बेहतर जॉब के लिए ट्राई करना चाहते हैं। तो उसमें एक टीचर था जिसने मेरे साथ कांटेक्ट किया और उसने मुझे ये बोला कि आपने बहुत ज़्यादा कुछ बता दिया है, जिसकी वजह से शायद जो फ्रेश कैंडिडेट हैं जो कि नए नए पीपीएससी की तरफ आ रहे हैं वो कंफ्यूज हो जाएं। तो मुझे ये उनका पॉइंट जो है वो काफ़ी रीज़नेबल लगा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ उन उन भाई ने, अब मुझे उनका नाम तो नहीं याद, उनकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मसला ये है कि ये सब ज़रूरी है। आप लोग बड़े लकी हैं जिन तक ये वीडियो पहुंच गई है, क्योंकि आप लोगों ने पेपर दे देकर बड़े वक्त के बाद, शायद 1 साल बाद, कुछ महीनों बाद, ये समझना था कि सिर्फ पास पेपर्स काफ़ी नहीं हैं, ये सिर्फ एक सोर्स से एक सब्जेक्ट को पढ़ना काफ़ी नहीं है। आपको डिफरेंट सोर्सेज से पढ़ना पड़ेगा, डाइवर्स अपनी अप्रोच रखनी पड़ेगी। उसके बाद ही आप पीपीएससी में जो शॉर्ट लिस्ट होते हैं कैंडिडेट्स इंटरव्यू के लिए, उनमें फ़ॉल कर सकते हैं। तो वो तमाम कैंडिडेट्स जो नए हैं उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि बेशक जो इतना ज़्यादा मैंने बोला है आपको कंफ्यूज करे, आप बेशक आराम से 1 महीना लगाएं अपने पेपर पर। 1 महीने में कवर नहीं होते पास पेपर, आप 1.5 महीना लगा लें, लेकिन सबसे पहले पास पेपर्स पर अपनी कमांड बनाएं। उसके बाद वैसे सब्जेक्ट वाइज पढ़ते जाएं जैसे मैंने आपको बताया है। मैं दोबारा एक दफ़ा अपनी स्ट्रेटजी जो है वो रिवाइज़ करवा देता हूँ कि आपने पहले 1 महीना कोशिश करनी है कि 1 महीने के अंदर 9 पेपर्स पर डे अपना कंप्लीट करें। जब वो आपके कंप्लीट हो जाएं तो आप हर सब्जेक्ट पर मिनिमम 7 डेज़, मैक्सिमम आप 10 दिन भी लगा सकते हैं, 15 दिन भी लगा सकते हैं। बस जब आपका दूसरा महीना स्टार्ट हो तो आपने देखना है कि 2-3 या चौथे महीने के अंदर अंदर आपके सारे सब्जेक्ट्स बड़े अच्छे से कवर हो जाएं। ये आपने ज़रूर ख्याल रखना है, और उनमें भी आपने पास पेपर्स को पढ़ते रहना है। यानी मैक्सिमम जो आपकी पूरी प्रिपरेशन है वो फर्स्ट मंथ से 4th या 5th मंथ तक जानी चाहिए, इससे आगे नहीं जानी चाहिए। मैंने पॉइंट्स दोबारा लिख लिए हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो दोबारा। सबसे पहले तो पिछली वीडियो में जो मिस्टेक हुई है मैं वो पॉइंट आउट करना चाहता हूँ। जहाँ पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि असिस्टेंट SNGD का पेपर मैंने जब दिया तो वहाँ पर मैंने आपको बता दिया था कि MCQ प्लैनेट से सिर्फ पढ़ कर दिया, तो उस वक्त मैंने टेस्ट पॉइंट बोलना था, मैं वहाँ पर MCQ प्लैनेट बोल बैठा हूँ। MCQ प्लैनेट से मैंने सिर्फ और सिर्फ जो है वो करंट अफेयर्स किए थे। आप अगर चाहें तो बाकी सब्जेक्ट भी वहाँ से कर सकते हैं, लेकिन जो मेरी रिकमेंडेड वेबसाइट है वो है टेस्ट पॉइंट। यहाँ से आप पाकिस्तान स्टडी ज़रूर पढ़ें, इस्लामियात ज़रूर पढ़ें, वर्ल्ड अफेयर ज़रूर पढ़ें, करंट अफेयर्स भी ज़रूर पढ़ें, इवन इंग्लिश भी पढ़ें। तो मैंने टेस्ट पॉइंट को मुकम्मल सारी वेबसाइट को किया हुआ है, जो भी मतलब उसके सारे कंटेंट्स जो पीपीएससी के सिलेबस के रिलेटेड हैं वो मैंने सारे किए हैं। उसके बाद जब मैं आपको उर्दू की प्रिपरेशन का बता रहा था, उर्दू में मैंने पहले आपको पास पेपर्स बताया, उसके बाद मैंने आपको ग्रामर कहा कि आप पढ़ें। ग्रामर पढ़ने के बाद मैंने आपको कहा कि आप जो है वो कुलीदी उर्दू में से मैंने आपको सारे कंटेंट्स भी बताए थे जो जो पढ़ने हैं। वहाँ पर एक कंटेंट जो है वो मैं आपको बताना भूल गया था, मिस हो गया था, वो था मारूफ तराकीब, जहाँ पर मुहावरे लिखे हुए हैं। जो मेरे पास PDF में बुक है उसका पेज नंबर 91, उस पर मारूफ तराकीब दी हुई है और उनके मफहूम वो आपने ज़रूर करना है। जैसे बूढ़ा तोता आता है पेपर में, शेख व शाह का मफहूम क्या है, तो वो यहीं से वो टेबल है 1.5-2 पेजेस का, यहीं से PPSC उठाती है, आपने ये टेबल ज़रूर करना है। उसके अलावा आपने कारवान की बुक से भी उर्दू ज़रूर करनी है। मेरे पास ये कारवान की जो मैंने आपको बुक दिखाई थी यही, इसमें उस दिन ये मैं आपसे मेंशन करना भूल गया था। इसमें सबसे पहले मालूमाती उर्दू दी हुई है, ये 1 लाइनर है, 168 1 लाइनर है, ये आपने याद करने हैं। उसके बाद ये हुआ है शायरों और अदीबों के नाम। इसमें अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिए हुए हैं। आपने जो अपनी 6 क्लास से लेकर इंटरमीडिएट तक या BA तक जिन शायरों का नाम सुना है, जिन अदीबों का नाम सुना है, सिर्फ उनके असल नाम याद करने हैं, क्योंकि जो फेमस होते हैं सिर्फ वही पूछे जाते हैं। लाइक अख्तर शिरानी हो गया, इब्न इंशा हो गया, इब्न सफ़ी हो गया, तबस्सुम काश्मीरी हो गया। आपने ऐसे ऐसे जो फेमस हैं सिर्फ उनके करने हैं,
جن کا آپ نے زندگی میں پہلے کبھی نہ کبھی نام سنا ہوا ہوگا اپنی اردو کی بک میں۔ اس کے بعد یہاں پر آگے دیے ہوئے ہیں اہم کردار۔ ان اہم کرداروں میں انہوں نے انگلش کے بھی کافی دیے ہوئے ہیں، آپ نے صرف اردو ادب کے کر لینے ہیں۔ اس کے بعد یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اردو ادب میں اولیت، یعنی اردو ادب میں سب سے پہلے افسانہ کب لکھا گیا، یا کس نے لکھا، پہلی شاعرہ کون تھی، پہلا قومی شاعر کون تھا، یا تنقید کی پہلی کتاب، اس طرح کر کے یہ ساری اولیت بھی آپ نے ساری کرنی ہے۔ اس کے بعد القابات ہیں۔ القابات میں پھر وہی بات، ان شاعروں اور ادیبوں جن کا آپ نے نام پڑھا ہوا ہے 6th کلاس سے لے کے BA تک کی اردو میں، کہیں نہ کہیں آپ نے صرف ان کے القابات کرنے ہیں، باقیوں کے آپ نے نہیں کرنے۔ اس کے بعد اردو کی اہم کتب ہیں۔ اس کتب کو میں سے آپ وہی کر لیں جو زیادہ تر پاس پیپر میں آتے ہیں، یعنی پاس پیپر والا ڈیٹا آپ کر سکتے ہیں کیونکہ یہاں پر بہت زیادہ دی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے، اس کے بعد اس میں بس اردو ناول کرتکا، اردو ڈرامے کرتکا، ان کے بارے میں تھوڑا بہت دیا ہوا ہے، 5 6 MCQ 10 وہ آپ نے کر لینے ہیں۔ تو یہ اردو کے کچھ مسنگ پوائنٹس تھے جو میں نے ایڈ کر دیے ہیں۔ اسلامیات کو بھی میں مینشن نہیں کر سکا تھا لائٹ جانے کی وجہ سے۔ اسلامیات کی پریپریشن میں سب سے پہلے آپ نے 6th کلاس سے لے کر 9th کلاس تک کی ساری اسلامیات کو ریڈ آؤٹ کرنا ہے۔ کوشش کریں کہ آپ انگلش میں لکھی ہوئی اسلامیات کو پڑھیں، کیونکہ آپ کے پیپر میں جو اسلامیات کے کوشچنز آتے ہیں وہ انگلش میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ 6 سے لے کر 9 تک ضرور پڑھیں، کوئی اس سے زیادہ پڑھنا چاہتا ہے تو اس کی مرضی ہے۔ اب تو میرے خیال میں میٹرک میں بھی اسلامیات ڈیوائیڈ ہو گیا، آدھی 9th کلاس میں پڑھائی جاتی ہے، آدھی 10th کلاس میں، تو وہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ یہ کرنے کے بعد آپ نے پاس پیپرز تو پہلے کر چکے ہوں گے، پاس پیپرز کے بھی کافی ریپیٹ ہوتے ہیں اسلامیات کے کوشچنز۔ پاک MCQs بڑی ہی اچھی ویب سائٹ ہے اسلامیات کے MCQs کے لیے، اور یہاں سے کافی MCQs آتے ہیں۔ یعنی اسلامیات میں عام طور پر متفرق معلومات ہی پوچھتا ہے، کتنی آیات ہیں، کس سورہ کی کتنی آیات ہیں، کتنی مدنی ہیں، کتنی مکی ہیں، کون سا غزوہ کس ہجری میں ہوا، کون سا معاہدہ کب ہوا، کس کے ہاتھوں قلم بند ہوا، اس طرح کے کوشچنز ہی اسلامیات میں موسٹلی پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ٹیسٹ پوائنٹ پر آ جانا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ پہلی ویڈیو میں MCQ پلانٹ کہہ بیٹھا تھا، MCQ پلانٹ صرف اور صرف کرنٹ افیئرس کے لیے میں نے کی تھی، باقی سبجیکٹ کی پریپریشن کے لیے میں نے ٹیسٹ پوائنٹ سے کنسلٹ کیا تھا۔ آپ نے بھی اسلامیات کو ٹیسٹ پوائنٹ سے ضرور کرنا ہے۔ اچھا، ایک اور بات بھی ہے، ٹیسٹ پوائنٹ پر آپ کو PDF بھی مل جاتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ اسلامیات کا فولڈر اوپن کرتے ہیں تو اس میں PDF بھی آ جائے گا۔ PDF آپ نے ڈاؤن لوڈ نہیں کرنا، کیونکہ میں نے چیک کیا تھا کہ PDF جو ہے وہ شاید 1 سال پہلے یا 2 سال پہلے کا اپلوڈ ہوا ہے، اس کو اپڈیٹ نہیں کیا جاتا۔ جو نئے MCQs ہیں وہ آپ کو اس PDF میں نہیں ملیں گے، آپ کو ڈائریکٹ ویب سائٹ سے آن لائن بیٹھ کے جو ہیں ٹیسٹ پوائنٹ سے اسلامیات، پاکستان اسٹڈی، ورلڈ افیئر، کرنٹ افیئر پڑھنے ہیں۔ یہ کچھ پوائنٹس تھے جو رہ گئے تھے۔ اس کے علاوہ میں نے یہ سوچا ہے کہ میں آپ لوگوں کو کچھ نوٹس بھی دے دوں، تو سپورٹس کے میں نے سوچا ہے کہ آپ لوگوں کو نوٹس دے دوں، ساتھ انگلش کے بھی دے دیتا ہوں۔ جو پاس پیپر میں سے میں نے خود 1 لائنر بنائے ہیں، سپورٹس کے کوئی 151 لائنر ہیں، وہ ہیں 2021 کے پیپرز تک، اس میں 2022 کے 1 لائنر شامل نہیں ہیں، یہ یاد رکھیے گا۔ تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں اگر اپنا ای میل کمنٹ کر دیں گے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو PDF بھیج دوں گا، سپورٹس کے بھی بھیج دوں گا۔ انگلش میں جو میں نے سینونیم اینٹونیم کی بنائی ہوئی ہیں لسٹ، ایڈیمز کی بنائی ہوئی ہے لسٹ، بکس کے رائٹرز کی لسٹ بنائی ہوئی ہے، وہ بھی میں آپ کو بھیج دوں گا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کا سبجیکٹ کیمسٹری ہے، مطلب جن کی ڈگری کیمسٹری میں ہے، اور آج تو ڈیٹ بھی اناؤنس ہو گئی ہے 18 سپتمبر کو لیکچر کیمسٹری میل اور فیمیل کا ٹیسٹ ہے، تو کیمسٹری کی آلریڈی میں نے لاسٹ منتھ ایک آڈیو ریکارڈ کی تھی اپنی ایک اسٹوڈنٹ کے لیے، تو وہ میرے پاس ابھی تک پڑی ہوئی ہے۔ وہ 14 منٹس کی آڈیو ہے، جو کہ جس طرح میں نے پریپریشن کی تھی لیکچر کیمسٹری کو، اور اس سے میں نے الحمدللہ ٹیسٹ بھی کلیئر کیا تھا، تو وہ اگر کوئی کینڈیڈیٹ جو ہے میل یا فیمیل جو کہ لیکچر کیمسٹری کی پریپریشن کر رہے ہیں، تو ان کو میں وہ آڈیو جو ہے وہ فارورڈ کر دوں گا۔ اور اس کے ساتھ میں نے 14 منٹس کی ایک آڈیو ریکارڈ کی ہوئی ہے 20 مارکس کے GK کو پریپیئر کرنے کے لیے، تو وہ بھی میں کینڈیڈیٹس کو فارورڈ کر دوں گا۔ اس کے بعد کچھ مجھ سے دوست یہ کہہ رہے تھے کہ آپ انٹرویو کے ریلیٹڈ جو ہے وہ ایک ویڈیو بنائیں، تو وہ ابھی تو میں فی الحال نہیں بناؤں گا، لیکن انٹرویو کے ریلیٹڈ انشاءاللہ جو میری اسٹریٹجی تھی، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ 100% ٹھیک ہے یا وہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ میرا انٹرویو فیل بھی ہوا ہے ایک، اس میں میرے 46 مارکس تھے، تو یہ ہوتا رہتا ہے۔ میں نے انٹرویو میں ٹاپ بھی کیا ہوا ہے، تو یہ سب کچھ جو ہے یہ اسٹرگل کا حصہ ہوتا ہے۔ تو جو میری اسٹریٹجی رہی ہے انٹرویو کو کریک کرنے کے لیے، میں نے کون سے ٹاپکس پرماننٹ ہر انٹرویو کے لیے پریپیئر کرتا ہوں، وہ بھی میں نے اس کی لسٹ بنائی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ یہ پریپریشن کرتے رہیں 1 پیپر کی۔ جب آپ کینڈیڈیٹس کا انٹرویو کے لیے آپ شارٹ لسٹ ہوں گے تو انشاءاللہ میں ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بناؤں گا، جس طرح پہلے میں نے کچھ 40 منٹ کی ویڈیو بنائی تھی، انشاءاللہ میں 35-40 منٹ کی ایک اچھی ڈیٹیلڈ
वीडियो बना दूंगा इंटरव्यू के लिए, जो मेरी स्ट्रेटजी रही है इंटरव्यू को क्लियर करने के लिए। तो तब तक आप लोग वन पेपर की प्रिपरेशन करते रहें। अगर किसी कैंडिडेट को किसी किस्म की कोई हेल्प चाहिए हो, कोई मसला आ रहा हो, कोई स्ट्रेटजी समझ ना आए, तो मैं जो मेरी चैनल की डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर मेरा ईमेल एड्रेस मौजूद है, तो वो कैंडिडेट मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। इंशाल्लाह ताला जितना मेरी तरफ से हो सका मैं सपोर्ट करूँगा। मेरी ये सपोर्ट बेसिकली उन कैंडिडेट्स के लिए है जो कि बड़े शहरों से दूर हैं। लाइक मैं खुद तहसील शाहपुर जो है डिस्ट्रिक्ट सरगोदा की, वहाँ से बिलोंग करता हूँ, लेकिन हमें तो चले सरगोदा नज़दीक है, जो आगे भक्कर के हैं, मियाँ वाली के हैं, या लैया उस तरफ के इलाके के लोग हैं, मेरी डिवीज़न के जो लोग हैं, या बाकी डिवीजन्स के जो लेस डेवलप्ड एरियाज़ के लोग हैं जिनको रसाई मुश्किल हो जाती है बड़े शहरों तक, एकेडमीज़ तक, नोट्स तक, तो मेरा मकसद सिर्फ उनके लिए है कि मैं उन तक अपना पैगाम पहुंचाऊं, उन तक जो है पीपीएससी की जो मेरी स्ट्रेटजी रही है उन तक पहुंचाऊं। अगर कोई एक दो कैंडिडेट के लिए भी वो कारामद होती है तो ये मेरे लिए एक लाइफ टाइम हैप्पीनेस का सबब बनेगी। ठीक है कैंडिडेट, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।